बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। आज पहली मुहर्रम और पहले जुम्मे का खास और मुजर्री वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, जिसका मैंने पूरा साल इंतजार किया था कि कब मुहर्रम का पहला जुम्मा आए और मैं ये वजीफा पढ़कर रब करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा लूँ। ये वजीफा पढ़कर मैं अल्लाह को राजी कर लूं। आपने पूरा साल बहुत सारे वज़ाइफ पढ़े होंगे, बहुत सारे अमाल पढ़े होंगे, लेकिन आज इस्लामी साल के पहले दिन और पहले जुम्मे का खास वजीफा है जो मैं आपको बताऊंगी। ये अल्लाह वालों को बताया हुआ, आजमाया हुआ, बड़ा खास, बड़ा अहम, बेहतरीन, ताकतवर और बहुत जल्दी असर दिखाने वाला, हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात दिलाने वाला वजीफा है। आज का ये वजीफा जो बंदा भी पढ़ लेता है, चंद मिनटों के बाद वो अपनी जागती आंखों से मौजज़ात देखेगा। आपने आज के इस वजीफे को अच्छी तरह समझ कर पढ़ना है, क्योंकि कुछ लोग जब वज़ाइफ पढ़ते हैं तो वो ज्यादा तवज्जो और ध्यान से नहीं पढ़ते। माहे मुहर्रमुल हराम उन 4 महीनों में से एक महीना है जिन महीनों को हुर्मत वाले महीने कहा गया है। माहे मुहर्रमुल हराम के बारे में सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इसके बारे में रवायत किया है कि माहे मुहर्रमुल हराम अल्लाह का महीना है, इसका एहतराम करो, इसकी ताजीम करो। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने माहे मुहर्रमुल हराम की ताजीम की, अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल फरमाएगा और जहन्नुम से उसको बरी फरमा देगा। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को माहे रमजानुल मुबारक के रोजों के बाद सबसे ज्यादा रोजे जिस महीने के महबूब हैं वो है माहे मुहर्रमुल हराम के। फिर माहे मुहर्रमुल हराम में सबसे ज्यादा जो रोजे अल्लाह को महबूब हैं वो है पहले अशरा के, यानी यकम मुहर्रमुल हराम से लेकर 10 मुहर्रमुल हराम तक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नफली आमाल और नवाफिल जो मुहर्रमुल हराम में अदा किए जाते हैं अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंदीदा हैं। तो इसलिए मुहर्रमुल हराम में आपने वही आमाल करने हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को तलकीन फरमाए हैं। पहला अमल है रोजों का, उसके बाद दूसरा अमल है नवाफिल का, और तीसरा अमल है जिक्रो फिक्र का। और जो भी दुआएं हम इन रातों में करेंगे इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह ताला की बारगाह में जरूर कबूल होंगी। यहाँ पर मैं एक बात वाज़ेह तौर पर कर दूं कि फर्ज इबादत तो हमने करनी ही करनी है, वो एक डायरेक्ट कनेक्शन है हमारे और अल्लाह के बीच, वो तो हमने क्रिएट करना ही है। उन इबादत को हमने नहीं छोड़ना। आपने ये नहीं करना कि आपने नफली इबादत शुरू कर दी और आपने फर्ज इबादत छोड़ दी, ऐसे नहीं आपने करना है। आपने सबसे पहले अपनी फर्ज इबादत को पूरा करना है, उसके बाद आपने नफली इबादत की तरफ जाना है। अब बात करते हैं रोजे के बारे में। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब आपने मुहर्रमुल हराम का चांद देख लिया, जब आपको कंफर्म हो जाए कि माहे मुहर्रम का चांद दिख गया है, नजर आ गया है, तो आपने उससे अगले दिन यकम मुहर्रमुल हराम का रोजा लाजमी रखना है। जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो कैलेंडर है, इस्लामी कैलेंडर, वो मुहर्रम के महीने से स्टार्ट होता है। हमारा जो साल है वो बेसिकली मुहर्रम से शुरू हो रहा है। तो चाहे आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि हम साल का पहला रोजा रख रहे हैं। यकीन मानिए इसकी बहुत ज्यादा फजीलत है। आपने पहला रोजा रखा, यकीन कीजिए आपने अपने लिए पूरे साल के लिए रिज़्क के दरवाजे खुलवा लिए हैं। तो यकम मुहर्रमुल हराम का रोजा रखना ये वो पहला अमल है जो कि आपने करना है, जो कि आपने लाजमी रखना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जिसने यकम मुहर्रमुल हराम की रात को 8 रकअत नमाज 4 सलामों के साथ पढ़ी और हर बार सूरत फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरत इखलास पढ़ी, जब वो 8 रकअत नमाज पढ़कर फारग हो गया और जिक्र फिक्र में मशगूल रहा, तो उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा देगा और उसको बख्शिश का परवाना अता कर देगा।
اور جس نے یہ 8 رکعت نفل نماز پڑھی وہ ہر طرح کی بلاؤں سے، آفتوں سے اور بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ صرف 20 منٹ کا عمل ہے، اگر آپ یہ کریں تو تقریباً آدھے گھنٹے کی یہ عبادت ہے، اور سال بھر آپ بلاؤں سے، مصیبتوں سے، آفتوں سے اور آزمائشوں سے محفوظ رہیں گے۔ اب نوافل کیسے پڑھنے ہیں آپ نے؟ محرم کا چاند دیکھا اور یکم محرم الحرام کی رات ہو گئی، جب آپ نے مغرب کی نماز پڑھی یا پھر سونے سے پہلے پہلے آپ نے دو دو کر کے 8 رکعت نماز یعنی کہ 4 سلاموں کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنی ہے۔ کوئی خاص طریقہ نہیں ہے، معمول کے مطابق جیسے عام نوافل آپ ادا کرتے ہیں۔ بس فرق کیا آئے گا کہ سورۃ فاتحہ کے بعد آپ نے ہر رکعت میں 10 بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یوں دو دو کر کے آپ نے 8 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے۔ اور جب آپ نوافل سے فارغ ہو گئے تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے ذکر و فکر کرنا ہے۔ اب ذکر و فکر کیا کرنا ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، یعنی ہم نے تسبیح کرنی ہے، ہم نے حمد کرنی ہے، ہم نے استغفار کرنا ہے، اور ہم نے قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے اور درود پاک پڑھنا ہے۔ یعنی کہ 4 طرح کے ذکر و فکر آپ نے کرنا ہے، یعنی ان 4 اذکار سے آپ نے باہر نہیں نکلنا اور کسی بھی قسم کا وظیفہ اس میں شامل نہیں کرنا۔ آپ نے 8 رکعت نماز نفل پڑھ لی، وہیں پر جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے 100 بار پڑھنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ نے اس کی تسبیح 100 بار پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 بار الحمدللہ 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 کی تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 100 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور اس کے بعد آپ نے 100 بار پڑھنا ہے اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی، یا ربنا اغفر لی ربنا اغفر لی، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اب یہ کتنی طرح کے اذکار ہو گئے؟ 3۔ چوتھا کیا ہے؟ درود و سلام۔ تو آپ نے محرم الحرام میں آپ نے اہتمام کرنا ہے درود و سلام کا، یعنی استغفار کے بعد جو آپ نے درود و سلام پڑھنا ہے، کوشش کریں کہ آپ درود اہل بیت پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یہ درود ابراہیم کا اول حصہ ہے۔ کم از کم ایک تسبیح آپ نے درود اہل بیت کی بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے۔ قرآن میں سے جتنا آپ کو آسانی ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ قرآن پاک کا آپ 1 سپارہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 سپارے بھی پڑھ سکتے ہیں، 1 رکوع بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 رکوع بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کا معاملہ ہے اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے۔ کم از کم میں نے آپ کو تعداد بتا دی ہے کہ آپ نے 100 بار ہر ذکر کرنا ہے۔ اسی طرح خواتین ہیں، وہ یکم محرم الحرام کو یہ عمل کرنا چاہتی تھی لیکن ناپاکی ہے، ایام چل رہے ہیں، تو وہ اگر یہ عمل نہیں کر سکیں تو جیسے ہی وہ پاک ہو جائیں وہ یہ عمل کر لیں۔ اسی طرح آپ یہ عمل کرنا چاہتے تھے، آپ کسی مجبوری کی وجہ سے، کوئی شرعی عذر کی وجہ سے اگر یہ عمل نہیں کر سکے، اس کے علاوہ محرم الحرام کی جو بھی تاریخ ہو، جو بھی رات ہو، آپ کسی بھی وقت اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جو میں نے بتایا ہے آپ نے اپنی منمانی نہیں کرنی، اور بہت سی میری بہنوں اور بھائیوں کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا، رب سے مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج میں آپ کو محرم کی پہلی تاریخ، پہلے جمعے کا اتنا طاقتور وظیفہ بتا چکی ہوں کہ اب میں نہیں چاہتی کہ آپ کسی بھی غلطی کوتاہی کی وجہ سے یہ وظیفہ ضائع ہو جائے، آپ کی چھوٹی سی لاپرواہی سے موقع ہاتھ سے نکل جائے۔ یہ قبولیت کا دن ہے، قبولیت کی راتیں ہیں۔ ان راتوں میں، ان دنوں میں اللہ سے جتنا مانگو میرا رب عطا کرتا ہے اور میرا رب نواز دیتا ہے۔ پورے خلوص یقین کے ساتھ آپ نے ان اعمال کو پڑھنا ہے، اس خاص وظیفے کو یقین کے ساتھ جو بندہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے یقین کو نہیں ٹھکراتا، اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا چلا جاتا ہے، نوازتا چلا جاتا ہے۔ آج اگر سڑک پر جاتا ہوا فقیر بھی اس عمل کو پڑھے گا تو وہ بھی دولت مند بن جائے گا، وہ بھی امیر بن جائے گا۔ آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے جو مانگو گے مل جائے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔